नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये कहानियाँ कैसी लग रही हैं। ये कहानी उर्दू में है, इसलिए अगर आपको किसी उर्दू शब्द का अर्थ समझ ना आए तो स्क्रीन पर देखिएगा। उर्दू शब्दों के हिंदी और अंग्रेज़ी अनुवाद आपको स्क्रीन पर लिखे मिलेंगे। आइए सुनते हैं कन्हैया लाल कपूर का व्यंग्य शेख सिल्ली। शेख सिल्ली के जो शेख चिल्ली के पड़पोते कहलाते थे, दूर की कौड़ी लाने में यकताए रोजगार थे। एक दिन बेगम से कहने लगे, प्लान बनाओ वरना तबाह होने के लिए तैयार हो जाओ। बेगम समझें शेख साहब फैमिली प्लानिंग का जिक्र कर रहे हैं। हवा में हाथ नचाते हुए बोली, शर्म नहीं आती इस उम्र में फैमिली प्लानिंग का जिक्र करते हुए? 11 बच्चे पैदा करने के बाद जब तबीयत ऊब गई तो तौबा की सूझी। शेख साहब ने बेगम की नासमझी पर सर पीटने के बाद जवाब दिया, हमें आज तक पता न चला खुदा ने किस मसलहत की बिना पर तुम्हें अक्ल से महरूम रखा। हम फैमिली प्लानिंग का नहीं, 7 सालाना प्लान का जिक्र कर रहे हैं। औलाद के मुतअल्लिक हमारा जो नज़रिया है उससे सारी दुनिया बखूबी वाकिफ़ है। दरअसल गालिब का जो अकीदा आमों के बारे में था, हमारा वही बच्चों के बारे में है, यानी ज़्यादा हों और मीठे हों। मीठे यानी स्वीट। हम बच्चों की तादाद से कभी नहीं घबराए। अगर एक बच्चा भी लायक साबित हो, 99 लायक बच्चों की तलाफी हो जाती है। फिर ये 7 साला प्लान क्या? तौबा तौबा, बदमजाकी की हद हो गई। तुम प्लान को बला समझती हो। यही वजह है हमारे यहाँ जम्बू हाली ने डेरा डाल रखा है। तुमने शायद वो शेर नहीं सुना, याराने तेज गाम ने मंजिल को जा लिया हम। बेगम ने शेख साहब की बात काटते हुए सवाल किया, कौन से याराने तेज गाम ने? शेख साहब ने झल्ला कर कहा, लाहौल वल्लाह, अजीब नामाखूल औरत हो, कितने बेहुदा सवाल करती हो। अरे भाई, उन्होंने जिन्हें खुदावंद करीम ने तौफीक दी कि 7 साला प्लान बनाएं, इससे उन्हें क्या फ़ायदा हुआ? उनके वारे न्यारे हो गए। इन दिनों वो करोड़पति कहलाते हैं, शानदार कोठियों में रहते हैं, पुरतकल्लुफ़ कारों में घूमते हैं। मतलब ये कि बड़े ठाठ से जिंदगी बसर कर रहे हैं। हालांकि वो कभी हमसे भी ज़्यादा मुफलिस और खल्लाश थे। अगर ये बात है तो आप भी अल्लाह का नाम लेकर 7 साला प्लान बना डालिए, शायद इससे ही हमारे दिन फिरें। अभी बनाते हैं, तुम हिम्मत करके एक कागज़ और कलम ले आओ। कागज़ को मेज़ पर रखते हुए शेख साहब ने बेगम को मुखातिब करते हुए कहा, अच्छा, पहले इस प्लान का ज़रा खाका सुन लो। फरमाइए। हम अपने 11 बच्चों को विलायत भेजेंगे, क्रिकेट टेस्ट मैच में हिस्सा लेने के लिए। तुम भी उल्टी खोपड़ी की हो। क्रिकेट टेस्ट मैच में हिस्सा लेने के लिए नहीं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में आला तालीम हासिल करने के लिए। इसके लिए रुपया कहाँ से आएगा? इसकी फिक्र न करो, हम अपनी ज़मीन बेच देंगे। फिर भी काम न बना तो घर का असबाब फरोख्त कर देंगे। ये मसला तो हल हुआ। आगे चलिए। हम अपना बोसीदा मकान मिस्मार कर देंगे, उसके बजाय आलीशान कोठी तामीर करेंगे। कोठी के लिए रुपया कहाँ से आएगा? तुम यही बात कहना चाहती हो ना? कोई ना कोई खुदा का बंदा दे ही देगा। आखिर हिंदुस्तान में 55 करोड़ इंसान रहते हैं, ये सब तो बखील हो नहीं सकते। बिलफर्ज हमें किसी ने रुपया न दिया, हम गैर ममालिक में रहने वालों से अपील करेंगे कि इस कार्य खैर में हमारा हाथ बटाएं। बहरहाल मायूस होने की कतई ज़रूरत नहीं। कोठी भी बन गई। अब और क्या बनाने का इरादा है? इसके बाद हम एक डीलक्स कार खरीदेंगे। ये महाना किस्तों पर खरीदी जाएगी, जिन्हें हमारा कोई ना कोई दोस्त अदा करेगा। फर्ज कीजिए हमारा कोई दोस्त किस्तें अदा करने पर रजामंद नहीं होता, फिर
تم ایسی فضول بات فرض ہی کیوں کرتی ہو؟ یہ کیوں نہیں فرض کرتی کہ ہمارے اتنے دوست رضامند ہو جائیں گے کہ ہمیں ہر ماہ بذریعہ قرعہ اندازی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ان میں سے کون قسط ادا کرے گا؟ بصورت دیگر ہم 80,000 روپیہ قرض لے لیں گے۔ کار لینے کے بعد ہمارا اگلا پروگرام کیا ہوگا؟ اگلا پروگرام پیداوار بڑھانا ہوگا۔ تم شاید پوچھنا چاہو گی، زمین بیچنے کے بعد ہم فصلیں کہاں اگائیں گے؟ اس سوال کا صاف اور سیدھا جواب ہے اپنی کوٹھی کے آنگن میں اور کوٹھی کی چھت پر۔ کوٹھی کی چھت پر آپ ہل چلائیں گے کیا؟ ہل نہیں، ٹریکٹر۔ پھر تو چھت کا خدا حافظ ہے۔ کوئی مذائقہ نہیں، ہم ٹریکٹر ذرا آہستہ چلائیں گے۔ لیکن چھت پر جگہ ہی کتنی ہوگی؟ اس کا وہم نہ کرو، ہم جدید کھاد کا استعمال کر کے تھوڑی زمین میں زیادہ پیداوار حاصل کر لیں گے۔ 3 سال کے بعد ہمیں فصل سے اتنی آمدنی ہو جائے گی کہ ہم اپنا سارا قرض ادا کر سکیں گے۔ اس کے بعد آنے والے 4 برسوں میں ہماری خوشحالی کا وہ ٹھکانہ ہوگا کہ لوگ ہم پر رشک کیا کریں گے۔ تو یہ ہے آپ کی 7 سالہ پلان کا مکمل خاکہ۔ ابھی مکمل کہاں ہے؟ ہم نے تمہیں یہ تو بتایا نہیں کہ کوٹھی کے 2 کمروں میں پولٹری فارم کھولا جائے گا۔ 500 مرغیاں پالی جائیں گی، ہر ایک مرغی اوسطاً 10 چوزہ۔ آپ تو اپنے پردادا شیخ چلی کی طرح ہوائی قلعے بنانے لگے۔ پردادا جان تو بڑے سادہ لوح تھے، اگر کوئی باقاعدہ پلان بناتے تو آج ہمارے خاندان کی حالت اتنی پتلی نہ ہوتی۔ ہاں، تو ہم کہہ رہے تھے 1 چوزہ 2 روپے میں فروخت کیا جائے گا۔ اب ہمارے پاس 10,000 روپیہ ہو جائے گا۔ اس سے شاید آپ بھیڑیں خریدیں گے۔ ہاں، اور بھیڑوں کے اون فروخت کر کے جو روپیہ آئے گا اس سے ہم ایک نئی قسم کا کارخانہ لگائیں گے۔ یہ کارخانہ کون سا مال تیار کرے گا؟ یہ کارخانہ چھوٹے چھوٹے کارخانے تیار کرے گا، جیسے سیمنٹ تیار کرنے کا کارخانہ، بلیڈ بنانے کا کارخانہ، کھانڈ بنانے کا کارخانہ، موٹریں بنانے کا کارخانہ وغیرہ وغیرہ۔ آئندہ جس شخص کو کارخانہ لگانا مقصود ہوگا وہ ہمارے کارخانے سے بنا بنایا کارخانہ آ کر لے جایا کرے گا۔ تب تو ہم کروڑ پتی ہو جائیں گے۔ اس میں کیا شک ہے؟ اس پلان کو عملی جامہ کب پہنایا جائے گا؟ شیخ صاحب نے یکلخت ایک کہا لگا کر کہا، عملی جامہ؟ بیگم، کیا تم واقعی سمجھتی ہو پلانوں کو عملی جامہ پہنایا جاتا ہے؟ تم بڑی سادہ لوح ہو۔ ہم شیخ چلی کے پڑپوتے سہی، لیکن اتنا تو ہم بھی جانتے ہیں پلان صرف کاغذ پر بنائے جاتے ہیں۔ جانتی ہو اگر ہم اس پلان پر عمل کریں گے ہمارا کیا حشر ہوگا؟ ہمیں زمین اونے پونے فروخت کرنی پڑے گی، کوئی شخص ہمیں قرض دینے پر آمادہ نہ ہوگا، ہمارا کوٹھی بنانے کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہوگا۔ اگر ہم اپنا بوسیدہ مکان گرا دیں گے ہمیں فٹ پاتھ پر بسیرا کرنا پڑے گا، ہمارے بچے فیس ادا نہ کر سکیں گے اور انہیں آکسفورڈ سے نکال دیا جائے گا۔ مختصر یہ کہ ہماری حالت پہلے سے بھی بدتر ہو جائے گی۔ اگر یہ معاملہ ہے تو اتنی ناف زنی کی کیا ضرورت تھی؟ بیگم، دلی میں ایک بہت بڑے شاعر ہوئے ہیں، انہوں نے فرمایا تھا، دل بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ پھر بھی اسے عملی جامہ پہنانے میں حرج کیا ہے؟ ضرور جاننا چاہتی ہو؟ ہاں، حرج صرف اتنا ہے جب ہمارا 7 سالہ پلان فیل ہو جائے گا تو ہم دونوں کو یہ نعرہ لگانا پڑے گا، پلان بناؤ اور تباہ ہو جاؤ۔ شروتاؤں، ابھی آپ سن رہے تھے کنہیا لال کپور کی لکھی ہاسیہ کہانی شیخ سلی۔ امید ہے یہ کہانیاں آپ کو پسند آ رہی ہوں گی۔ میرے چینل پر آنے کے لیے اور ان کہانیوں کو سننے کے لیے دھنیہ واد۔